अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मैं आपको एक मुख्तलिफ किस्म के फल से मुतारफ़ करवाने जा रहा हूँ जिसको बहुत कम लोग जानते हैं, बहुत कम लोग खाते हैं। ख़ास तौर पे हमारे ये मैदानी इलाकों में से जो बहुत बाशऊर लोग हैं उनको इसका पता है, ज़्यादातर लोग इससे वाकफ़ियत नहीं रखते हैं। और ये फल कौन सा है? इस फल को बई कहते हैं। बई का फल होता है और इसको सफ़र जल भी कहा जाता है। ये बड़ा हैरान कुन फल है। आप इसकी बातें, इसकी खसूसियात सुन के हैरान होंगे कि ये सेब की शक्ल का एक फल होता है, उससे मिलती जुलती इसकी शेप होती है, जो कश्मीर में, हमारे आज़ाद कश्मीर और मकबूजा कश्मीर में पाया जाता है। ये पाकिस्तान में या मर्दान के इलाके में भी कुछ इलाकों में पाया जाता है, ईरान में पाया जाता है। अब ये इस खित्ते में पाया जाता है। उसके अलावा जहाँ पहाड़ी इलाके हैं वहाँ पे मुख्तलिफ जगहों पे मुख्तलिफ खित्तों में पाया जाता है। जो हिंदू हैं, हिंदुओं का एक तबका इसको अपना भगवान मानता है। वो इसको ज़मीन की ज़रखेज़ी की, रिज़्क में वुसअत की और खुशहाली की अलामत समझते हैं। वो मंदिरों में जब तक ये फल मौजूद ना हो वो इबादत नहीं करते हैं, वो इसको बाइस बरकत समझते हैं और इसको भगवान शूका का दर्जा देते हैं। मीठा भी होता है और हल्का हल्का तुर्श भी होता है। तासीर इसकी ठंडी होती है। जो लोग दिल के अमराज में मुब्तला होते हैं उनके लिए ये बहुत कमाल चीज़ होता है। जिन लोगों को डॉक्टर कहता है कि आप दिल के मरीज़ हैं, आप हर वक्त एक गोली अपने पास रखें, खुदा ना खास्ता आपको कोई हार्ट अटैक हो जाए, और हार्ट अटैक की निशानी क्या बताते हैं कि आपके सीने पर एक बोझ पड़ जाता है, तो आपने फौरी तौर पर यह गोली निकालनी है और जुबान के नीचे रख लेनी है ताकि आप उस स्ट्रोक से बच जाएं। तो जिन लोगों के साथ ये मसाइल होते हैं, अगर वो बई का फल खाना शुरू कर दें तो वो इससे निजात हासिल कर लेंगे। उनको ये गोली रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, उनकी दिल की सेहत इतनी बेहतर हो जाएगी। ये फल सितंबर अक्टूबर में मार्केट में आ जाता है। आजकल भी जो बड़ी फल की दुकानें हैं वहाँ पे आप जाके उनसे पूछें बई का फल है, वो लेना है, तो वो आपको मिल जाएगा। लेकिन हर दुकान पे नहीं पाया जाता। जो बड़ी फलों की दुकानें हैं जिन्होंने पूरी रेंज रखी होती है उधर से मिल जाएगा आपको। या आप इधर चले जाएं केयरफुल वगैरह या हाइपर स्टार टाइप इस तरह के स्टोरों पे जहाँ पे आपको इंपोर्टेड और इस तरह के नायाब फल भी मिल जाते हैं, वहाँ से भी आपको मिल जाएगा। ये फल जो है ये इसी तरह ही दिल के साथ साथ ब्रेन एमरेज और फालिज से भी बचाता है। और फिर एक और चीज़ कि अगर हामला खवातीन इसको हमल के दौरान बाकायदगी से खाएं तो उनके बच्चे बहुत खूबसूरत पैदा होंगे। ये भी एक कमाल है इस फल का। जो लोग हाई ब्लड प्रेशर का शिकार है उनके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इसका छिलका, बीज, पत्ते, गूदा, हर शय जो है वो इसकी इस्तेमाल होती है, बहुत कीमती होती है। इसका छिलका जो होता है वो बहुत से मिनरल से, विटामिन से और फाइबर से भरपूर होता है और उसमें एंटीऑक्सीडेंट्स भी बहुत पाए जाते हैं। इसको हर उम्र के लोग खा सकते हैं। बाज़ हकीम तो ये कहते हैं कि इसमें 40 मर्दों के बराबर ताकत होती है। इस हद तक ये मर्दाना ताकत से भरा हुआ होता है। इसका जो मुरब्बा होता है वो दिल के मरीजों के लिए अच्छा है। जो मैंने आपको बताया कि जिन लोगों को दिल का मसला है वो अगर ताज़ा मिल जाए तो बहुत अच्छा है, नहीं तो आपको इसका बई का मुरब्बा आसानी से मिल जाएगा, वो खा लिया करें, वो उसको बहुत फ़ायदा देता है। हाजमे को बेहतर करता है, दिल और दिमाग को तकवीयत देता है। इसमें कुदरती तौर पर एंटी एलर्जी खूबियाँ होती हैं। ये जो खारिश हो जाती है, सोजिश हो जाती है जिस्म पर और मुख्तलिफ़ किस्म की एलर्जीज हो जाती हैं, उनसे बचा लेता है। और इसमें आयरन, जिंक और कॉपर की वाफर मिकदार पाई जाती है जिसकी वजह से हमारे जिस्म में मौजूद फॉलिकल्स की तादाद बढ़ जाती है, उनकी सेहत बेहतर हो जाती है, वो उनको मदद मिलती है और उनकी वजह से हमारे बाल मजबूत हो जाते हैं। और इसमें चूंकि पोटाशियम भी वाफर मिकदार में पाई जाती है,
اس لیے بلڈ پریشر کے لیے بھی بڑا فائدہ مند ہے۔ اس میں وائٹامن ای اور وائٹامن ڈی بھی بہت زیادہ مقدار میں پایا جاتا ہے، جو کہ ہمارے جسم کو مختلف قسم کے وائرسز اور بیکٹیریا سے لڑنے میں مدد فراہم کرتا ہے۔ کیسا کمال پھل ہے، ایسے تو نہیں وہ اس کو بھگوان مانتے۔ اس کے گودے میں فائبر کی مقدار بہت زیادہ پائی جاتی ہے، اس وجہ سے یہ ہمارے میٹابولزم کے نظام کو بہتر کرتا ہے اور جسم میں فالتو چربی ڈپازٹ ہونے سے روکتا ہے۔ نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وزن کم کرتا ہے۔ جن لوگوں کو ہچکی اور راشے کی بیماری ہوتی ہے کہ ان کے ہاتھ کانپتے رہتے ہیں، ان کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ نمونیے میں بہت مفید ہے، خشک کھانسی میں بہت فائدہ مند ہے، مثانے کی کمزوری دور کرتا ہے، معدہ صاف، السر اور تیزابیت کو بھی ختم کرتا ہے۔ ہماری جلد پر جو اثرات عمر کے بڑھنے کے ہوتے ہیں ان کو بھی سلو کر دیتا ہے۔ اس کی خوبیاں تو اور بھی بہت زیادہ ہیں، لیکن اب ہم اس کے استعمال کی طرف آتے ہیں۔ اس کے پھل کا تو میں نے آپ کو بتا دیا، اب یہ میرے سامنے اس کے بیج پڑے ہوئے۔ یہ بیج آپ کو ہر گھر میں ہی رکھنے چاہیے۔ ہمارے گھر میں تو سال ہا سال سے اس کا بیج موجود ہوتا ہے۔ اب کرتے کیا ہیں اس کو کہ اگر زکام ہو جائے یا گلا خراب ہو جائے تو ہم کیا کرتے ہیں، 1 چائے کا چمچ بیج لیتے ہیں اس کے اور اس کو پانی میں بھگو دیتے ہیں۔ اس کا زیادہ بہتر طریقہ تو یہ ہے کہ آپ پانی میں بھگو دیں، 2-4 گھنٹے بھیگا رہے گا تو وہ جو پانی ہوگا وہ لیس دار لعاب سا بن جائے گا، گاڑا گاڑا سا لعاب بن جائے گا۔ آپ اس کو ململ کے کپڑے سے چھانیں اور بیج علیحدہ کر دیں، اور وہ جو پانی ہوگا اس میں چینی یا شہد ملا کے پی لیں یا سادہ بھی پی لیں، تو یہ ایک بڑا گاڑا سا محلول بن جائے گا جو آپ کو بہت فائدہ دے گا، فوری طور پر ریلیف دے گا آپ کو زکام، نزلے سے، گلے خرابی سے۔ یہ جو آپ کو میں نے فائدے بتائے ہیں یہ ان کے لیے بھی یہ نسخہ بہت کارآمد ہے۔ جہاں پہ پھلوں کے بھی فائدے ہیں وہاں اس کا بیج بھی بہت فائدہ مند ہے۔ یہ بھی آپ کو بہت سی چیزوں سے آپ کو، اور یہ جو آپ کو میں نے بہت سے فوائد بتائے ہیں اس میں بہت ساری جگہوں پر یہ سادہ سا ٹوٹکا کام دے گا۔ ایک اور بھی آپ کام کر سکتے ہیں، وہ یہ ہے کہ آپ 5 دانے آلو بخارے کے لے لیں، 10 دانے املی کے لے لیں اور 20 یہ بیج لے لیں، 20 اور اس کو 1 گلاس پانی میں بھگو دیں، اس کو 5-6 گھنٹے بھگا رہنے دیں۔ اس کے بعد اسی طرح ہی اچھی طرح مسل کے اس کا رس نکالیں اور پھوگ علیحدہ کر دیں، اس میں چینی ملائیں یا شہد ملائیں اور اس کو پی لیں۔ جن لوگوں کو یرقان ہے ان کے لیے بھی بہت فائدہ دے گا ان کو، اور باقی جو افادیت جو میں نے آپ کو پہلے بتائی ہے ادھر بھی یہ آپ کو بڑا کام دے گا۔ اور یہ اگر صبح نیارمو پی لیا کریں تو آپ بھول جائیں گے طاقت کہاں کہاں سے آپ کو مل رہی ہے اور کس کس جزو کو طاقت دے رہا ہے، یہ کمال ہو جائے گا۔ اس کا ایک اور بھی ٹوٹکا ہے، وہ یہ ہے کہ آپ اس کے چند دانے لیں اور لے کے منہ کے اندر رکھ لیں، ان کو چوس لیں، تھوڑی دیر چوس لیں۔ اس کی جو رطوبت ہے جیسے جیسے اندر جاتی جائے گی، یا اگر منہ کے اندر کوئی زخم ہوئے ہوئے ہیں تو ان کو یہ اوپر لگتی جائے گی تو آپ کو ریلیف ملتی جائے گی۔ جی یہ وہ دیسی علاج ہیں جن کے نقصان کوئی نہیں ہے، سائیڈ ایفیکٹس کوئی نہیں ہے، وہ مہنگی دوائیوں والا ان برانڈز والا چکر نہیں ہے۔ اب آپ کا سوال یہاں پر یہ ہوگا کہ یہ ملے گا کہاں سے؟ بہت آسان، کسی بھی کریانہ سٹور سے، نہیں تو پنساری سے تو مل ہی جائے گا۔ کسی بھی پنساری کے پاس چل جائیں، اسے کہیں بھائی دانا چاہیے، وہاں سے آپ لے لیں، ٹھیک۔ اور یہ ایریا وائز اس کا ریٹ فرق ہے، کہیں پہ آپ کو 150 روپے چھٹانک مل جائے گا، کہیں 125 روپے چھٹانک مل جائے گا، کہیں 200 روپے، کہیں 300 روپے چھٹانک مل جائے گا۔ تو یہ آپ آرام سے لے لیں تو یہ بہت دن آپ کے نکال جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی آج کے اس ویلاگ سے اپنے میزبان محسن بھٹی کو اجازت دیجیے۔ اللہ نے کے بعد